नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए आज भी हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ़ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में समीम क़ल्ब से इस्तक़बाल करते हैं, खैर मक़दम करते हैं। मौलाना साहब हज़रात, राह नजात में हमारा आज का मौज़ू है हमारी ज़िंदगी में सब्र और शुक्र की अहमियत। हज़रात, अल्लाह ने हमें हमारी ज़िंदगी में तमाम तर नेमतों से हमें नवाजा है। खूबसूरत जिस्म दिया, सोचने के लिए दिमाग दिया, ज़िंदगी में आराम दिया, तमाम आसाइशें हमें अता की, खुशी, मोहब्बत, इज़्ज़त जैसी तमाम नेमतें अल्लाह ने हमें अता की हैं। ये सब अल्लाह का करम, उसकी मेहरबानी, उसकी इनायत। और लेकिन कई मरतबा हम उसका शुक्र अदा करना तक भूल जाते हैं। दूसरी बात सब्र की, तो ज़रा सी परेशानी होती है, ज़रा सी दुश्वारी होती है तो हम सब्र का दामन छोड़ दिया करते हैं। ज़रा सा गुस्सा आया, हमने सब्र का दामन छोड़ दिया। ज़रा सी ज़िंदगी में तंगी आई, तब हमने सब्र का दामन छोड़ दिया और शिकवा करने लगे। आइए हज़रात, इन मौज़ूआत पर हम मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब की तफसीली रहनुमाई हासिल करते हैं, यानी सब्र और शुक्र की अहमियत क्या है। यहीं से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। मौलाना साहब फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, ये सब्र और शुक्र नेमत के ही आने और जाने की दो कैफियत का नतीजा है जी। नेमत आ रही है हमारी तरफ तो शुक्र है, और पीठ फेर के जा रही है तो सब्र। ये दोनों नेमतों के दो रुख का नतीजा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इन दोनों चीज़ों को बहुत अहमियत के साथ बार बार बयान फरमाया है। शुक्र पर अल्लाह ताला फरमाता है, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अगर तुम मेरी नेमतों पर शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और ज़्यादा दूंगा। सिर्फ अजीज़ो सिर्फ नहीं कहा, ला कहा शुरू में, ला अज़ीदन्नकुम। आखिर में जो नून तशदीद वाला आता है ये ताकीद के लिए होता है, ज़रूर ऐसा करूँगा। और शुरू में जो ला आता है, लाम अलिफ नहीं, सिर्फ लाम जब आता है वो भी ताकीद के लिए होता है। ला अज़ीदन्नकुम, लाज़िमन, मैं ज़रूर तुम्हें और ज़्यादा दूंगा अगर तुमने शुक्र किया। वलइन कफरतुम, और अगर तुमने नाशुक्री की, इन्न अज़ाबी लशदीद, तो मेरा अज़ाब भी बड़ा सख्त है। तो नेमतें जब हासिल हों तो अल्लाह का शुक्र कीजिए। और शुक्र जो है इंसान के अंदर की एक शरीफाना सिफत है। बेशक जी। जब जिसके अंदर मिजाज शुक्र है वो इंसानों का भी शुक्र करेगा, अल्लाह का भी शुक्र करेगा। कहीं से कोई चीज़ मिली है उसका भी शुक्र करेगा, हुकूमत से कोई चीज़ मिली है उसका भी शुक्र अदा करेगा, जहाँ से जो चीज़ मिल रही है उसका शुक्र करेगा। इसलिए उसके मिजाज में शुक्र की सिफत है। बेशक। इसी वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह। जो इंसानों का शुक्रगुजार नहीं है उसने अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं किया। किसी इंसान की तरफ से कोई नेमत मिली, मौजम तबरानी की एक रिवायत मैंने अभी चंद रोज पहले देखी थी जी। उसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत में अल्लाह ताला एक शख्स से पूछेगा कि तूने फला आदमी ने जो तेरे साथ शुक्र का अच्छा मामला किया था, तुमने उसका शुक्र किया था? वो कहेगा, परवरदिगार, मैं जानता था कि जो कुछ करता तो तू ही है जी। किसी इंसान के जरिए करा या तो बराह रास्त करे, इसलिए मैंने तेरा शुक्र कर लिया था, बंदे के शुक्र की जरूरत नहीं थी। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि नहीं, तूने मेरा शुक्र भी नहीं किया। मैंने जिस बंदे के जरिए तेरे पास एक नेमत भेजी थी उसका भी शुक्र करना तेरे लिए जरूरी था। इसलिए किसी इंसान से कोई नेमत मिल रही है उसका शुक्र अदा करो, अल्लाह की तरफ से कोई नेमत मिली है उसका शुक्र करो। और कभी कभी हम ये सोच कर कि हमारे पास फला नहीं है, आप अगर नहीं की फहरिस्त बनाएंगे तो बहुत लंबी बन जाएगी। सही बात है जी। लेकिन ये भी गौर कीजिए, जो नेमतें हैं उनका शुक्र तो करो। बेशक, बहुत से बेशुमार जो नेमतें मिल गई हैं उनका शुक्र कीजिए, तो जो हासिल नहीं है उनके लिए अल्लाह ताला रास्ता खोलेगा। बेशक। तो शुक्र नाम है एहसानमंदी का, बेशक, शुक्रगुजारी का। बेशक, आपका शुक्रिया, आपकी मेहरबानी, आपकी इनायत लफ्ज़ों में भी कीजिए और दिल के अंदर भी एहसान मानिए। और अल्लाह ने बेशुमार नेमतों से हमें नवाजा है, उनका शुक्र अगर अदा करने लगें तो जिंदगी गुजर जाए। मौलाना साहब, एक बाल जो है जी, बाल अल्लाह की नेमत, आँखें अल्लाह की नेमत, हम सूंघ सकते हैं, चीज़ की शनाख्त कर सकते हैं, ये अल्लाह की नेमत, हम किसी की आवाज़ सुन सकते हैं, ये अल्लाह की नेमत है, उसका शुक्र अदा होना चाहिए।
ایک ایک روم روم کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. اللہ نے دنیا میں ہمیں عزت دی, تمام زندگی دی, ایک ایک چیز کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. بے حساب اللہ کی نعمتیں ہیں, ان کا شکر ادا جس طریقے سے ہونا چاہیے ہمیں کرنا چاہیے. لیکن مولانا صاحب, صحیح طریقہ اللہ کے شکر ادا کرنے کا کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, ایک تو زبان سے تو شکر کرتے ہی رہنا چاہیے, دل کے اندر بھی احسان مند رہنا چاہیے. اور کبھی کبھی جب کوئی بڑے نعمت حاصل ہو, مثال کے طور پر آپ 10 برس سے ایک مقدمہ لڑ رہے تھے, جی جی, اور بہت سارے اتار چڑھاؤ آئے, اور امید ٹوٹتی ٹوٹتی کبھی کبھی رہ گئی, جی, پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح دے دی. اب صرف اتنا کہہ دینا کافی ہے, اللہ تیرا شکر, یہ نہیں. نماز شکر پڑھیے, 2 رکعت 4 رکعت 10 رکعت اللہ کے شکر ادا کریں گے تو وہ یوں سمجھیے کہ شکر زبان سے بھی ادا ہوتا ہے. لیکن آپ نے نیت باندھی, ہاتھ اٹھے, یہ ہاتھوں کا شکر ہوا. نیت باندھی, یہ ہاتھوں کا اور جسم کا شکر ہوا. آپ جھکے, نماز میں رکوع میں گئے, نماز سجدہ شکر اور نماز شکر پڑھ رہے ہیں, تو یہ پورا جسم جو ہے حرکت میں آ رہا ہے شکر ادا کرتے ہوئے. سجدے میں گئے, پیشانی نے شکر ادا کیا, گھٹنوں نے شکر ادا کیا, پورا جسم کا جوڑ حرکت میں آ گیا. کس بات کے لیے؟ اللہ کا شکر کرنے کے لیے. تو یہ مکمل اور مجسم شکر ہوگا جب آپ نماز شکر پڑھتے ہیں. نماز شکر پڑھتے ہیں, دعاؤں میں. اسی طریقے سے ایک ایک چیز میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. بے شک جی, بے شمار ہے. شکر کرنے کے لیے تو معلوم ہونا چاہیے نا, کتنی نعمتیں معلوم ہی نہیں. جی جی, ہم نے صبح ناشتہ کیا اور دوپہر تک وہ مسلسل ہضم ہو رہا ہے, ہاتھوں میں ساری کارروائیاں چل رہی ہیں, ہم کر رہے ہیں, ہمیں تو پتہ بھی نہیں کس طرح سے ہوتا ہے. بے شک, پورا نظام. لیکن جب سارا کام ہو گیا اور بھوک لگی دوپہر کو, تو اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ پروردگار جو نعمتیں صبح کو ہم نے استعمال کی تھی وہ اپنے ٹھکانے تک پہنچ کر, اور دوسرا کھانے کا تقاضا ہوا ہے, یہ صحت کی علامت ہے. اور پھر کھانے کو مل گیا, یہ ایک نعمت. بے شک اللہ کی. کانوں میں آواز آ رہی ہے, یہ ایک نعمت. آنکھوں سے ہم دیکھ پا رہے ہیں, یہ ایک نعمت. آپ اندازہ کیجئے جب ہماری پلک جھپکتی ہے تو ایک ہلکا سا پانی اگر بالکل سوکھا ہوا ہو, آپ دیکھیے گاڑی میں جو وائپر چلاتے ہیں, اگر پانی نہ ہو تو چلے گا, وہ نہیں چلے گا, کھڑ کھڑ کرے گا, مشکل سے چلے گا. جی جی, اس کے اندر پانی ہوتا ہے تو وہ سرکتا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ بہت ہی مناسب مقدار میں, نہ بہت کم نہ بہت زیادہ, پانی مسلسل دے رہا ہے, جتنی ضرورت ہے اتنا. جتنی ضرورت ہے اتنا. اب یہ وائپر چل رہا ہے ہمارا, ہم جب کبھی نعمتوں کی لسٹ بنائیں گے تو اس پانی کا شکر شاید ہم بھول جائیں, یہ لکھنا کہ یہ بھی کوئی نعمت. جی ہاں, جی ہاں. سانس آ رہا ہے, جا رہا ہے, یہ ایک مستقل نعمت ہے. تو کانوں میں آواز آنا, ہاتھوں کا چلنا, یہ اتنے سارے جوڑ جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں, ان کا شکر. انگلیاں پکڑ رہی ہیں, آدمی جب فارغ ہو جاتا ہے تو ہاتھ یوں لٹک جاتا ہے رسی کے ساتھ. ہاتھ کو ہی اٹھانے کے لیے ایک ہاتھ کی ضرورت پڑتی ہے, اور آدمی یوں رکھتا ہے. تو یہ ہاتھوں کا چلنا, زبان کا چلنا, آواز, میں بولتا رہوں اور آواز نہ نکلے, آپ کو کیا پتہ چلے گا میں کیا بول رہا ہوں. تو یہ ساری بے شمار نعمتیں ہیں. اس لیے ان ساری نعمتوں کے لیے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ اللہ کے شکر کے الفاظ ہیں. سبحان اللہ والحمدللہ, یہ اللہ کے شکر کے الفاظ ہیں. اللہ تیرا شکر, اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر, اللہم لا احصی ثناء علیک. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکر کے بڑے جامع الفاظ نقل کیے گئے ہیں, جس میں ایک الفاظ یہ ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پروردگار لا احصی ثناء علیک, میں تیری نعمت, تیرے شکر کا حق ادا نہیں کر سکتا. انت کما اثنیت علی نفسک, تو ایسا ہی ہے جیسا تو نے اپنا تعارف کرایا. ہم کیا جانے کون ہے رب العالمین, کیا ہستی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مقام ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر اس طرح سے کرنا کہ پروردگار ہم شکر ادا نہیں کر سکتے, تو جیسا کچھ ہے تو ہی جانتا ہے, تیرا ہم احسان مند ہیں. تو ہر نعمت پر شکر کرنا. آئینہ دیکھا, اس وقت کی ایک الگ دعا بتائی گئی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم آئینہ دیکھو اس وقت بھی اللہ کا شکر کرو. اچھا, ایک بات یہ سوچ سکتا ہے آدمی کہ جس کی شکل اچھی ہے, اللہم کما احسنت خلقی فاحسن خلقی, اے پروردگار آئینہ دیکھنے کی جو دعا ہے اس میں اللہ تعالیٰ سے یہ کہتا ہے بندہ کہ پروردگار جیسے تو نے میرا چہرہ, میرا ظاہر اچھا بنایا ہے, میرے اندرون کو بھی اچھا کر دے. لیکن یہ تو تصویر کا ایک پہلو ہوا مولانا صاحب, لیکن ایک پہلو یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ بہت ساری چیزوں سے معذور ہوتے ہیں. کسی کا اللہ نہ کرے ہاتھ نہیں ہے, ایک آنکھ نہیں ہے, یا دونوں آنکھیں نہیں ہیں, یا پیر نہیں ہیں, یا دوسری تمام تر چیزوں سے وہ محروم ہے, تو وہ اللہ کا شکر کیسے ادا کرے؟ ہاں, اس بارے میں مجھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام
ان کی زندگی بہت زاہدانہ اور دنیا کی نعمتوں سے بالکل بے تعلق رہتے تھے وہ. ایک دن دوپہر کو کہیں جانا تھا تو ان کے پاس نئی نہ پرانی کسی طرح کی چپلیں نہیں تھی. تو وہ سوچنے لگے میری بھی کیا زندگی ہے, دوپہر کو نکلنا ہے, زمین گرم ہو رہی ہے, کیسے چلوں. تو تھوڑے سے چلے دقت کے ساتھ, آگے دیکھا ایک آدمی آ رہا ہے جس کی ایک ٹانگ ہی نہیں ہے اور جو ٹانگ ہے اس میں چپل نہیں ہے. فوراً ان کو خیال آیا کہ پروردگار میری کم از کم ٹانگیں تو سلامت ہیں, آج چپل نہیں ہے, کل اللہ کے کرم سے کہیں سے مل جائیں گی, لیکن اس کی تو ایک ٹانگ ہی نہیں ہے. تو یہ آدمی جو چیزیں نعمتوں میں کمی ہے اس کو ان آدمی کو سوچیے جس کے پاس جتنی نعمتیں مجھے حاصل ہیں ان کے پاس اتنی بھی نہیں ہے. یعنی اپنے سے کم تر کو دیکھنا چاہیے, اپنے سے کم کو دیکھیے. ایک ہاتھ آدمی کا نہیں ہے. میں نے اپنے قریبی آبادی میں ایک شخص کو دیکھا, ایک لڑکا نوجوان تھا اور 8-10 سال سے میں اس کو دیکھ رہا ہوں, جہاں سے دونوں ہاتھ نہیں ہیں, یہی نہیں ہے. اتنا بھی ہو آدمی تو کہیں ٹکا لے, کہیں مدد لے لے, یہاں سے غائب ہے دونوں. آپ اندازہ کیجئے اگر کسی آدمی کا ایک ہاتھ ہے تو کم از کم ایک ہاتھ سے کام تو کر لے گا. کسی ایک آنکھ نہیں ہے تو ایک سے کام چل جائے گا. ایک آدمی وہ ہے جس کے دونوں ہی آنکھیں نہیں ہیں, ایک آدمی وہ ہے جس کا چہرہ بہت بگڑا ہوا ہے, اس کے باوجود اس کے اوپر شکر اس بات کا لازم ہے کہ جو نعمتیں دے رکھی ان پر تو تیرا شکر گزار ہوں, تیرا احسان مند ہوں. میرے ہاتھ اگر نہیں ہے کم از کم ٹانگیں تو ہیں, میں چل کے جا سکتا ہوں. میری زبان تو نہیں ہے, میں زبان تو موجود ہے, میں کسی سے کہہ سکتا ہوں بھئی میرے ٹانگیں نہیں ہیں, میں مجبور ہوں, ذرا فلاں کام میرا کر دو. یعنی اپنے سے کم تر کو دیکھیں اور اللہ کا شکر ادا کریں. دیکھیے تو شکر کی توفیق ملے گی, اور اپنے سے زیادہ کو دیکھیں گے جتنی نعمتیں ہیں وہ بھی کم نظر آئیں گی. بے شک اللہ کی ہماری بھی کیا زندگی ہے. ایک کار ہے, میں جاتا ہوں تو ہماری وائف بیٹھی رہ جاتی ہیں, ان کو جانا ہے شاپنگ کے لیے تو میں بیٹھا ہوا انتظار کر رہا ہوں. کیا زندگی ہے, کار موجود ہے, ناشکری ہے. یہی میں آ رہا ہوں مولانا صاحب, ناشکری کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں؟ ناشکری کے نتائج یہ ہوتے ہیں جو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, اگر تم نے ناشکری کی تو میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے. پھر میں جو کچھ دے رکھا ہے اس کو بھی چھین لیتا ہوں, پھر بتاتا ہوں اب چلاؤ کیسا کام چلا رہے ہو. ایک گاڑی تمہیں کم نظر آتی تھی, یہ بھی چوری ہو گئی, اب کرو کیسے کام کرو گے. صحیح بات ہے. تمہارے پاس موٹر سائیکل تھی, تم کہتے تھے ہمارے پاس موٹر سائیکل ہے, کار ہوتی تو اچھا ہوتا, موٹر سائیکل بھی چروا دی, خراب ہو گئی, آگ لگ گئی, کچھ بھی ہو گیا, اب کیسے زندگی گزار رہے ہو. اپنے سے نیچے کو دیکھو گے تو تمہیں شکر کی توفیق ہوگی. پروردگار تیرا شکر ہے, تو نے ہمیں یہ نعمتیں دی ہیں, یہ نعمتیں دی ہیں. جب نعمتیں دیں گے, نعمتوں کا شکر کریں گے تو خدا پاک اور اضافہ ہوگا, اللہ اور اس میں اضافہ کریں گے. تمام تر نعمتوں کا ہم سے شکر ادا بھی نہیں ہوتا, لیکن اٹھتے بیٹھتے ہر سانس میں اللہ کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے. گھر سے باہر نکل رہے ہیں تب اللہ کا شکر ادا کریں, کام سے واپس لوٹ رہے ہیں تب اللہ کا شکر ادا کریں, کھانا سے فارغ ہوئے تو اللہ کا شکر ادا کریں, بیماری سے فارغ ہوئے تو اللہ کا شکر ادا کریں. ہر حال میں شکر کرنا ہے اللہ کا. مولانا صاحب دوسرا جو لفظ ہے صبر ہے, صبر کی اہمیت پر بھی آپ کا بیان چاہیے. صبر کو یہ قرآن مجید میں بار بار اس کی بہت اہمیت بیان کی گئی ہے, اور سورۃ العصر تو پوری شروع سے اخیر تک صبر پر ہی بیان ہے اس کا. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو, صبر کے بارے میں سمجھایا کرو, برداشت سے کام لو, ہمت سے کام لو. آدمی جب پریشانیوں میں آتا ہے اس وقت اسے صبر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے میں نے بتایا, نعمت آ رہی ہے تو شکر, اور جا رہی ہے تو صبر. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ یمن میں تھے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یمن بھیجا تھا, وہاں ان کے بیٹے کا انتقال ہوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تعزیت نامہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے گیا تھا حضرت معاذ بن جبل کے نام, جس کو محدث جزری نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے حسن حسین میں. وہ بہت ہی جامع, بڑا عمدہ مضمون ہے. اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعزیت نامہ جو لکھا تھا اس میں فرمایا تھا کہ معاذ, تمہارا یہ بیٹا جو تمہارے پاس سے چلا گیا ہے, یہ اللہ کی ایک نعمت تھی, بغیر تمہاری کسی طاقت کے, اللہ کی محض عطا تھی. جب تک وہ تمہارے پاس رہا تم نے اس سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کی, اور جب وہ تمہارے پاس سے چلا گیا ہے تو وہ بھی اس وقت بھی تمہارے اوپر صبر لازم ہے. اس وقت شکر لازم تھا, اب صبر لازم ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ بھی کہی تھی اس میں کہ تمہاری بے قراری تمہارے اجر کو ضائع نہ کر دے. جب آدمی سے نعمتیں چھنتی ہیں تو بے چین ہوتا ہے, اور کبھی کبھی زبان سے غلط الفاظ بھی نکل جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بعض ہماری بہنیں جو اپنے اولاد کی محبت میں بہت زیادہ بے چین ہوتی ہیں, ان کے زبان سے ایسے تک الفاظ نکل جاتے ہیں کہ پروردگار
تیرے یہاں بھی بالکل انصاف نہیں ہے، فلانے کے تو 6 پھر رہے ہیں، شکوہ کرنے لگتے ہیں، ایک تھا وہ بھی تو نے چھین لیا، تیرے یہاں بھی انصاف نہیں ہے۔ اس طرح کے الفاظ کہنے سے خدا پاک کا تو کچھ بھی بگڑ نہیں جائے گا، لیکن ہم اس میں ناشکری کے الزام میں آ جائیں گے۔ اس لیے نعمتوں کے جانے پر صبر کیجئے، بے قرار نہ ہو جائیے۔ صحیح بات ہے۔ جب ہم ہر حال میں اللہ کا شکر کریں گے تو ہو سکتا ہے جو نعمت چلی گئی ہے خدا پاک بے شمار نعمتیں دوبارہ بھی دے دے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا کیا ہوا، اتنے دن تک انہوں نے صبر کیا، بیمار تھے، بیماری بھی اتنی بڑی، پورا جسم گل گیا، لوگوں نے آبادی سے نکال کو باہر آبادی سے ڈلوا دیا کہ سارے لوگوں کے اندر ایک بیماری پھیل جائے گی، یہاں سے نکالو، اور وہ کوڑے پہ لے جا کے ڈال دیا گیا، لیکن وہ صبر کرتے رہے۔ اور اس کے بعد جو خدا پاک نے نعمتیں دینے کا فیصلہ کیا تو ایک ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایوب اپنی ایڑی زمین پہ مارو، انہوں نے ایڑی زمین پہ ماری، وہاں سے چشمہ پھٹا، پانی نکلا، اس پانی سے وہ نہائے، خدا پاک نے جوڑے بھی دے دیے، حکومت، دولت، نوکر چاکر، غلام بانی، نعمتیں بے شمار پھر مل گئیں۔ تو جب پریشانی آئے تو صبر سے کام لیجئے، جب نعمتیں ملیں تو شکر کیجئے۔ ہر حال میں ہمیں ایک بندہ بن کے رہنا ہے، ایک مکمل بندہ۔ بے شک اللہ کا شکر ہر وقت ہمیں ادا کرتے رہنا چاہیے، نمازوں کے ذریعے، دعاؤں کے ذریعے، کھانے کے بعد، ہر کام کے بعد اللہ کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے۔ اور کئی بار ناخوشگوار واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں، کئی مرتبہ ایسے غموں کے پہاڑ ہم پر ٹوٹ جاتے ہیں کہ ہمارا صبر جو ہے وہ جواب دینے لگتا ہے، لیکن تب بھی ہمیں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، تحمل کرنا چاہیے۔ کا خاتمہ نہیں ہو گیا، بے شک تحمل سے حاصل ہے، جو نعمتیں حاصل ہیں ان کو سوچئے، یہ چیز اگر چلی گئی تو کیا ہوا، اور اگر مٹ گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات آہو فغاں اور بھی ہیں۔ اور صبر کرنے والوں کو اللہ بہت پسند کرتے ہیں، شکر کرنے والوں کو اللہ پسند کرتے ہیں۔ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ کالر ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں، انصاری صاحب ہیں کولکتہ سے، اپنے سوال کے ساتھ ان سے آغاز کرتے ہیں۔ خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں۔ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھئے۔ ہیلو جی اپنا سوال بتائیں، کیا سوال ہے انصاری صاحب؟ ہیلو، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، تبھی آپ کی آواز ہم سن پائیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت میرا 2 خواب ہے، وہ ہم کو جاننا تھا۔ فرمائیں۔ یہ حضرت ہے کہ ایک خواب میں دیکھتا ہوں کہ مسجد میں داخل ہو گیا، پانی نماز پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا، نماز مگر میں نہیں پڑھ پایا۔ اور ایک یہ خواب ہے کہ کسی اونچی جگہ پہ میں کھڑا ہوں اور کوئی ایسا مطلب مزار ہے کہ قبر نہیں معلوم، اس میں پانی نکل رہا ہے، بھٹے ہوتے ہیں نا، وہ بھٹے دیکھ رہا ہوں۔ دونوں خواب آپ کے پہنچ گئے ہیں، بہت شکریہ انصاری صاحب دونوں خواب ہم تک پہنچانے کے لیے۔ جی مولانا صاحب۔ دیکھیے، پہلے خواب سے تو یہ معلوم ہو رہا ہے کہ آپ کسی تیاری میں، وضو کی تیاری میں یا نہانے کی تیاری میں آپ کو نماز کو دیر ہو جاتی ہے، اس کا دھیان رکھیے، پہلے سے تیاری شروع کیجئے، عین وقت پر وضو اور نماز کے لیے ہم اگر تیاری کریں گے تو نماز نکل جائے گی۔ تو آپ کو یہ توجہ دلائی جا رہی ہے کہ نماز کی تیاریوں کے لیے وقت سے شروع کیا کریں تاکہ وقت پر نماز مل جائے۔ اور دوسری چیز جو آپ نے بتائی ہے، پوری طرح سے آپ کو بھی ذہن میں نہیں ہے کہ نیچے کیا ہے، لیکن بہرحال آپ جو اوپر کہیں کھڑے ہوئے ہیں اس وقت میں آپ کو جو نیچے کوئی مزار یا کوئی قبر جو چیز بھی نظر آ رہی ہے، بہرحال اللہ سے لو لگائیے، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ نماز پناہ پڑھ کر اللہ سے 2 رکعت اور دعا کر لیجئے، اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گا۔ بڑھتے ہیں کہ عرشیہ صاحبہ کا سوال جانتے ہیں، غازی پور سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ خیر مقدم آپ کا عرشیہ صاحبہ، سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بتائیں بہن۔ جی پہلے تو مولانا صاحب کی خدمت میں دعاؤں کے لیے عرض ہے، مولانا صاحب صحت و عافیت کے لیے، سلامتی کے لیے دعا فرما دیجیے، ہمارے پورے گھر کے سکون کے لیے دعا فرما دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سکون چین عطا فرمائے، ہر طرح کی دنیا اور دین کی نعمتیں اپنے کرم سے عطا فرمائے، ضرور دعا کرتے ہیں۔ کچھ اور جاننا چاہتی ہیں عرشیہ صاحبہ؟ جی سوال یہ ہے مولانا صاحب، جیسے آج آپ نے شکر اور صبر کی تعلق سے بیان فرمایا، تو مولانا صاحب کیسے ہر نعمتوں پہ ہماری زبان بھی شکر کی گواہی دے، دل بھی شکر کی گواہی دے، ہاتھ پاؤں ہر جسم کے اعضاء ہیں وہ شکر کی گواہی، ایسا نہیں کیا ایسا کیا جائے؟ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ زبان تو شکر کی گواہی دیتی ہے پر دل نہیں مولانا صاحب، کبھی یہ بھی ہوتا ہے، اور اسی طرح صبر کا بھی حال ہے۔ تو مولانا صاحب سے میری عرض یہی ہے کہ مولانا صاحب پورے اچھے سے مولانا صاحب مجھے سمجھا دیجیے، بتا دیجیے
ताकि दिल कैसे हाजिर रहे शुक्र और सब्र के साथ। जुबान ऐसा होता है कि आवाम में तो हम सब्र शुक्र और शुक्र की बात करते हैं, लेकिन तन्हाई में हमारा दिल हाजिर नहीं हो पाता है। तो मौलाना साहब से भी, और मौलाना साहब अल्लाह रब्बुल आलमीन से तो आफियत से नवाजे, लंबी उम्र अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। शुक्रिया बहन कॉल करने के लिए। जीशान हैं इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर। खैर मक़दम, आपका सवाल पूछें जीशान फ़ातिमा। हेलो जीशान फ़ातिमा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं जीशान फ़ातिमा साहिबा। दुआओं की खास दरख्वास्त है सेहत के लिए और रोज़ी के लिए और जॉब्स के लिए, और मेरे शौहर एक दो सवाल पूछना चाहते हैं, मैं उनको ही फ़ोन देती हूँ। जी शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, अपना नाम बता दीजिए भाई। जी मेरा नाम सैफ हमीद है। सैफ साहब खैर मक़दम आपका। मेरे दो मुख्तसर से सवाल हैं। एक तो मैं जानना चाह रहा हूँ, मैं अपनी मदर को हज कराने जाना चाहता हूँ। माशाअल्लाह। और जी और मेरे पास अभी इतने वसाइल नहीं है कि मैं अपने मदर और अपनी वाइफ दोनों को हज करा के ले जा पाऊँ। तो मैं सिर्फ अभी इस बार अपनी मदर को हज कराने के लिए जाना चाहता हूँ। तो मैं ये सवाल मेरा ये है कि क्या मेरी वाइफ से मुझे परमिशन लेनी पड़ेगी, या मेरी वाइफ इसमें ऑब्जेक्शन रेज कर सकती है कि नहीं आप दोनों को ले जाइए, या आप नहीं ले जा सकते अकेले? ये मेरा पहला सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि मैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से मेहर वर्ड का मतलब जानना चाहता हूँ। मेहर एक आम आदमी को कैसे समझाया जाए मेहर वर्ड का क्या? बहुत शुक्रिया, और आपका बहुत अच्छा जज्बा है। आप बहुत हसास हैं कि आप वालिदा मोहतरमा का भी आप ख्याल रखते हैं और अपनी अहलिया का भी आपको मुकम्मल ख्याल है। मौलाना साहब मुकम्मल रहनुमाई फरमाएं। देखिए ये सोच आपकी बहुत अच्छी है, हम इसकी कदर करते हैं। अगर आपके वसाइल चल रहे हैं, यानी आपकी आमदनी का माकूल इंतज़ाम अल्लाह ताला ने कर रखा है, और किसी से आप अगर कर्ज़ ले लें तो थोड़े दिन में आप उसको अदा कर सकेंगे, तो गैर सूदी कर्ज़ लेकर तीनों आदमी आप चले जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। इसलिए कि आप फिर दोबारा उसके अपनी अहलिया को साथ लेकर जाने में आपको दुश्वारी हो सकती है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात हज के सिलसिले में फरमाई है कि जिसे हज करना हो वो जल्दी कर ले, ऐसा ना हो कि कोई रुकावट ज़िंदगी में खड़ी हो जाए। इसलिए आप तीनों आदमी चले जाएंगे एक साथ तो बहुत अच्छा है। लेकिन फिर भी अगर हालात साजगार नहीं हैं तो आपकी अहलिया मुझे उम्मीद है कि इजाज़त दे देंगी। इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन उनको मुतमईन कर दें तो अच्छा है। बहुत अच्छी बात है, और हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह इन तीनों को ही अल्लाह ताला पर ले जाए, फरमा दे, तीनों ही चले जाएं। मेहर लफ्ज़ का माने देखिए मेहर असल में बदल है और एक एजाज़ है खातून का। उसको आप देखते हैं ना, हमारे समाज में लड़का जो है वो जाता है दुल्हन को लेने के लिए। जी दुल्हन वाले लड़का लेने नहीं जाते। जी इसमें एक एजाज़ है खातून का, बेशक, कि हम तुम्हें लेके आए हैं अपने घर में इज्जत से। तुम यूं ही आके घर में नहीं बैठ गई हो, तुम्हें इज्जत से लेके आए थे। 10-20 आदमी 50 आदमी गए थे, लड़का गया था, तुम्हें दुल्हन बना के लेके आया है। उसी एजाज़ का एक हिस्सा ये भी है कि मेहर के नाम पर कुछ नजराना पेश किया जाता है। वाह, और हमेशा खातून की इज्जत करनी चाहिए, उसको मोहब्बत की नज़र से देखना चाहिए। बहरहाल जीशान साहब की एक सवाल और जीशान फातिमा साहिबा का, लेकिन उससे पहले दो कॉलर हैं मौलाना साहब। शाहाना साहिबा हैं, अपने सवाल के साथ पहले उनका सवाल जमा कर लेते हैं। बाराबंकी से हमें फ़ोन किया है। खैर मक़दम आपका। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शाहाना साहिबा खैर मक़दम आपका, फरमाएं। भाई मेरे दो ख्वाब है, मेरे दो सवाल है। मेरी अम्मी का है ख्वाब, मेरा भी ख्वाब है, सुन लीजिएगा प्लीज। जी मुख्तसर में बता दें। जी हमारी अम्मी का ये सवाल है कि हमारी अम्मी की तबीयत बहुत खराब रहती है, बुखार रहता है, पेशाब बहुत होता है। और हमारी अम्मी ने सुबह ख्वाब देखा है कि जो मुर्दे का ख्वाब देख रही है, और सोते सोते पेशाब हो गया अभी बिस्तर पे। और मेरा ख्वाब है कि हमारी भाभी है, उनकी लड़कियां चिन्नी बांटती हैं, उनका पारा मुकम्मल हो। हम भी 18 साल के 17 साल के कुरान मुकम्मल कर रहे हैं। और मेरा एक ख्वाब है, सुन लीजिए भाई प्लीज। नहीं, ये दो ख्वाब हो गए आपके मुकम्मल? जी हाँ मेरा बहन अब ज़्यादा ख्वाब ना पूछें, चूँकि वो ख्वाब का मसला ऐसा है कि वो एक दूसरे में मिल जाते हैं, फिर उसमें ताबीर में परेशानी होती है, दुश्वारी होती है। मौलाना साहब इन दोनों ख्वाबों की आप यानी पेशाब जो उनको हुआ ख्वाब में ही पेशाब हो गया? ख्वाब में ही वाक़तन पेशाब हो गया? ख्वाब देख रहे थे जी। ख्वाब में पेशाब होना अच्छी अलामत है, रंजोगम दूर होता है। और वाक़तन भी जल्दी जल्दी पेशाब आता है इनको। जी वाक़तन भी आता है जी। हाँ, जल्दी जल्दी पेशाब जो आता है, एक तो सर्दी का ठंड का मौसम थोड़ा सा शुरू हो चुका है, तो ठंड में पेशाब ज़रा ज़्यादा आता ही है। लेकिन उसी के लिए यानी मैं कोई नुस्खा नहीं बता रहा हूँ, बल्कि तजर्बा यह है कि रेवड़ी गज़क वगैरह चीज़ें जो तिल की चीज़ें खाई जाती हैं उससे पेशाब कम आता है, तो वो खाना मुफीद है। गर्मी सर्दी के मौसम में जिस्म को गर्मी भी देता है वो, और पेशाब जल्दी जल्दी आने में मुफीद है। अच्छा, दूसरा इनकी वालिदा की तबीयत ख़राब रहती है, उसके लिए किसी दुआ की उन्होंने दरख्वास्त की है, कोई दुआ? देखिए उम्र जब ज़्यादा होती है
تو آدمی کے قوت ہاضمہ اور ساری چیزوں میں کمزوری آتی ہے. تو اس لیے کھانے پینے میں تھوڑی سی کمی رکھیں. جو چیز موافق آتی ہے اس کو یاد رکھیں کہ یہ چیزیں میرے لیے موافق ہیں، فلاں چیزیں موافق نہیں ہیں. ثقیل غذا نہ لیں، تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں. بھوک لگے تب کھائیں، ہلکی چیزیں کھائیں. اس کے علاوہ جو کچھ بھی کھائیں سورہ فاتحہ پڑھ کر صبح شام اپنے کھانے پینے کی چیزوں پہ دم کر لیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ صحت ٹھیک رہے گی. بریلی سے کالر ہیں قیصر جہاں صاحبہ. خیر مقدم آپ کا. قیصر صاحبہ سوال پوچھیں. ہیلو قیصر صاحبہ سوال پوچھیں، کیا سوال ہے؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بتائیں بہن. جی میرا مولانا صاحب سے یہ سوال ہے کہ میرے گھر میں خیر و برکت نہیں ہے اور میرے ابو کے کام میں اور بھائی کے کام میں خیر و برکت نہیں ہوتی ہے. تو مولانا صاحب میرے گھر کے لیے دعا کر دیجیے اور مجھے بتا دیجیے کہ میرے گھر میں اور میرے ابو کے کام میں، بھائیوں کے کام میں خیر و برکت ہو. بہت شکریہ بہن. جی مولانا صاحب. دیکھیے خیر و برکت کے لیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اپنی آمدنی کا کچھ حصہ کچھ نہ کچھ رائے خدا میں ضرور نکالا کیجیے. کھانا کھانے کے لیے دسترخوان بچھا کر کھانا کھایا کریں. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ ضرور دھو لیا کریں. بسم اللہ کر کے کھانا کھائیں. جب کھانے سے فارغ ہو جائیں تو الحمدللہ، اگر زیادہ نہ ہو پوری دعا یاد نہ ہو، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، پوری دعا اگر یاد ہو تو بہت اچھا. ورنہ الحمدللہ اللہ تیرا شکر یہ کر کے ختم کر کے کیا کیجئے کھانا. اور اس کے بعد بھی ہاتھ دھوئیے اور ہر کام کو بسم اللہ کر کے کیجئے اور چست رہیے، مستعد رہیے. خیر و برکت ہونے کے لیے آدمی کا مستعد اور تندرست رہنا اور اپنے کام میں جٹے رہنا بہت ضروری ہے. ایک کالر اور ہیں، نسیمہ صاحبہ ہیں ہریانہ سے اپنے سوال کے ساتھ. خیر مقدم آپ کا بہن نسیمہ، سوال پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بتائیں. ہاں جی ایک سوال ہے جی اور ایک خواب ہے. ہاں جی سوال تو یہ ہے جی جیسے ہم صبر تو کرنا چاہتے ہیں پر اندر سے مطلب کہ کوشش کرتے ہیں پر دل بے چین رہتا ہے. جیسے کسی چیز پہ صبر کرتے ہیں، جیسے میرے کو کوئی پریشان کر رہا ہے بھی کوشش کرے پھر بھی من کو سکون نہیں ملتا. ٹھیک ہے بہن، دوسرا خواب بتائیں. ہاں جی خواب جی یہ ہے جی جیسے مسجد میں جماعت ہونے لگ رہی جی، ہم گیٹ کے باہر بیٹھے ہیں، کسی بچے کو لے رہے، کسی اور کا بچہ ہے جی، اور ایک مولانا جی کہہ رہے ہیں کہ ابھی باہر ہی رہو، جماعت کا ٹائم ہو رہا ہے جی، بعد میں آنا، گیٹ بند ہو گیا جی، باہر ہی بیٹھے ہم گیٹ کے پاس بچے کو لیے اور اس بچے نے پوٹی کر دی، گیٹ کے باہر ہی ہیں بالکل. بس یہ خواب ہے جی. بہت شکریہ بہن نسیمہ. آپ کے دونوں سوال ہم نے نوٹ کر لیے ہیں. جواب کے لیے کچھ لمحوں کا آپ کو انتظار کرنا ہوگا. مولانا صاحب بریک سے پہلے عرشیہ صاحبہ کا ہمارے پاس ایک سوال پہنچا تھا. انہوں نے پہلے تو دعا کی درخواست کی ہے آپ سے کہ ان کے حق میں آپ دعا فرمائیں، اور دوسرا ان کو نعمتیں عطا فرمائے اور ہر طرح کی خیر و خوبی عافیت و سلامتی عطا فرمائے. آمین آمین. اور وہ بھی چاہتی ہیں کہ ان کے لیے بھی کوئی دعا بتا دیں جو کہ گھر میں خیر و برکت کے لیے وہ پڑھ لیا کریں. دیکھیے اللہ کی نعمتوں کا شکر بار بار کیجیے. نعمتیں زیادہ ہونے کا گر یہ ہے کہ نعمتوں جو حاصل ہیں اس پر بار بار شکر کیجیے، اللہ تعالیٰ مزید نعمتیں عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ان کا بہت اچھا سوال یہ ہے کہ ہر نعمت کا شکر ادا ہم کرتے ہیں لیکن یہ کہ زبان سے ادا ہوتا ہے، کئی مرتبہ دل ساتھ نہیں دیتا ہے، تو ایسے میں کیا کریں؟ ہر نعمت کا شکر یہ ہے کہ جو نعمت دینے والے نے جو نعمت دی ہے اس کی مرضی کے مطابق اس کو خرچ کیا جائے. ہاتھ اللہ کی ایک نعمت ہے، اس کو ان کاموں میں خرچ کیا جائے جو اللہ تعالیٰ جس کا حکم دیتا ہے، جس سے وہ روکتا ہے اس میں نہ استعمال کیا جائے. آنکھیں اللہ کی ایک نعمت ہے، ان کو وہاں خرچ کیا جائے جہاں اللہ کو پسند ہو. ایسی جس چیز کا دیکھنا اسے پسند نہیں ہے اس کو ہم نہ دیکھیں، جس بات کا سننا اسے پسند نہیں ہے اسے نہ سنیں. یہ کان کا شکر ہوگا. زبان کا شکر وہ ہوگا جو بولنا چاہیے وہ بولیں، جو نہیں بولنا چاہیے وہ نہ بولیں. تو یہ زبان کا شکر ہوگا. ہر چیز کو اس کام میں استعمال کرنا جس میں دینے والے نے جس کام کے لیے وہ دی ہے، یہ اس کا شکر ہوگا. اور اس کے علاوہ زبان سے اور دل سے بھی ہم شکر کرتے رہیں گے تو امید ہے کہ شکر کا حق ادا ہو جائے گا. حالانکہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا احصی ثناء علیک، تیرے شکر کا حق تو میں ادا کر ہی نہیں سکتا. پھر بھی ہم جب یہ کہیں گے کہ شکر کا حق ادا نہیں کر سکتے تو یہ خود اعتراف شکر ہے. جی اور اللہ کو پسند ہے. الصبا صاحبہ ہیں دلی سے اپنے سوال کے ساتھ. خیر مقدم آپ کا سوال پوچھیں بہن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیں کیا سوال ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ مولانا صاحب سے یہ سوال ہے. جی فرمائیں. تو گھر میں پریشانیاں بہت رہتی ہیں. کس طرح کی پریشانی بہن کچھ بتائیں گی؟ جیسے کہ سب بیمار رہتے ہیں اور ہمارے بھائی بھی ہیں، ان کا آپریشن، ان کے لیے بھی دعا بتائیں.
बहुत शुक्रिया बहन कॉल करने के लिए। कुछ और जानना चाहती हैं? और एक 3 सवाल है मौलाना साहब से। एक सवाल ये है कि मुझे ख्वाब में कब्र बहुत नजर आती है। क्या नजर आती है? कब्र नजर आती है। ठीक है। हाँ जी, ठीक है। और एक बार मुझे ख्वाब में नजर आया कि मैं लेटी हुई हूँ जी। और मैं कब्र में लेटी हूँ। कब्र बिल्कुल साफ है, लेकिन उसमें एक इतनी तेज रोशनी सी हो रही है, बहुत तेज। आपको डर लगा तब? मैं अपने अल्लाह से तौबा कर रही हूँ कि अल्लाह ताला मुझे माफ फरमाए इस तरह से। तो कोई बताए, और अल्लाह से दुआ भी करें। बहुत शुक्रिया बहन, आपके दोनों ख्वाब हम तक पहुंच गए हैं। लेकिन गौहर साहिबा चंडीगढ़ से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, उनका सवाल भी हम जमा कर लेते हैं। वालेकुम अस्सलाम बहन गौहर, फरमाएं क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि मेरा लड़का है तो उसकी शादी के लिए बहुत ज़्यादा रुकावटें आ रही हैं। शादी के लिए दुआ? रिश्ते तो आते हैं उसके कितने आ रहा है रिश्ते, लेकिन टिकता नहीं है कोई। ठीक है बहन, आपका सवाल भी हमने नोट कर लिया है और मौलाना साहब से अब रहनुमाई हम चाहते हैं। मौलाना साहब, हम चाहते हैं कि बहन अलसबा के सवाल के साथ हम शुरुआत करें, चूँकि ख्वाब का उन्होंने जिक्र किया है कि ख्वाब में कब्र नज़र आती है अक्सर व बेशतर। देखिए, अल्लाह ताला जब किसी बंदे के साथ उसकी भलाई चाहता है तो उसको ऐसी बातें बताता है जिससे उसको अपनी कब्र याद रहे, अपनी आखिरत याद रहे। तो ये इंसान के लिए खूबी की बात है कि वो उसको अपनी आखिरत याद रहे और अपने आने वाले कल से वो बेखबर ना रहे। इसलिए अपनी आखिरत की तैयारी कीजिए, गुनाहों से बचिए, नमाजों की पाबंदी कीजिए। ये अल्लाह ताला की तरफ से ये पैगाम है आपके इस ख्वाब के ज़रिए। अच्छा, दूसरा जो इन्होंने ख्वाब जिसका जिक्र किया है, कब्र में लेटी हुई है, कब्र साफ़ सुथरी है, रोशनी है और ये अल्लाह से तौबा कर रही है। इंशाअल्लाह ताला इनका जो आखिर वक्त आएगा तो अल्लाह ताला से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये नेक अमलों के साथ वहाँ जाएंगी और कब्र में अल्लाह ताला इनको रोशनी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। बस ये कि ज़िंदगी में बेहतर कामों का सिलसिला थमना नहीं चाहिए, नमाज़ों का एहतमाम करना चाहिए बहन को और हर अच्छी बात करनी चाहिए। मौलाना साहब, घर में परेशानियाँ भी हैं, बीमारी है, किसी का ऑपरेशन का इन्होंने जिक्र किया है। परेशानियाँ घर में जब आती हैं तो कोई ना कोई वजह हमारी ही होती है। माँ असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम्हें जो कुछ भी मुसीबत, परेशानी, बेचैनी आ रही है तुम्हारे अपने हाथों के करतूत हैं। इसलिए बार बार नमाज तौबा पढ़िए, नमाजों की पाबंदी कीजिए, पाक साफ रहिए, बड़े छोटे का अदब कीजिए, लोगों की खिदमत कीजिए। जब हम लोगों को राहत पहुँचाएंगे तो खुदा पाक हमारी राहतों का गैब से सामान करेगा। बेशक। उस्मान साहब दिल्ली से सवाल पूछना चाहते हैं। उस्मान साहब खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं उस्मान साहब क्या सवाल है? जी, मेरे 2 सवाल हैं। एक तो घर में करीब करीब मतलब सभी बीमार से रहते हैं, कभी किसी को कुछ हो रहा है, कभी किसी को कुछ हो रहा है, घर में सभी बीमार रहते हैं। जी, दूसरा सवाल। और एक मेरा भाई है, वो गोल्फ खेलता था, लेकिन मतलब उसका जब से शादी हुई है उसका कैरियर भी खत्म सा ही हो गया है, कोई काम वाम भी नहीं है उसके पास, और मतलब बीवी से भी उसकी बच्चे नहीं है, बीवी से भी बनती नहीं है मतलब उसकी। और मतलब एक और शादी की थी तो वो भी मतलब छूट गई। अब ये उसको लेके बहुत चिंता रहता है कि भाई उसके ना मतलब बीवी है ना बच्चे हैं और मतलब उम्र बढ़ने को ही है, तो उसका कुछ रास्ता बताएं। 2 शादियां हुई लेकिन अभी कोई उनके घर में बीवी है कि नहीं मौजूद? हाँ, पहले वाली है। एक है अभी। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपका सवाल मुकम्मल तौर पर हम तक पहुंच गया है। लखनऊ से जरीना साहिबा का सवाल और नोट कर लेते हैं। खैर मक़दम आपका बहन जरीना, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मक़दम आपका जरीना साहिबा, सवाल पूछिए। हाँ, हमारा ये सवाल है कि हमारे खानदान में जैसे एक है यतीम बच्चे, मतलब माँ बाप कोई नहीं, उनकी लड़की की शादी है, तो जो सबके का 1800 रुपए बताते हैं मौलाना साहब, उसमें हम कोई सामान लेके दे सकते हैं? बहुत शुक्रिया बहन जरीना, आपका सवाल हम तक पहुंच गया। मौलाना साहब, ये सवाल अहम है। जी बिल्कुल दे सकती हैं आप उनको, और भी कुछ मदद कीजिए और औरों से भी मदद कराइए। जो आपके कहने सुनने से कोई दूसरा आदमी मदद करेगा उसका अजर भी आपको भी मिलेगा और उसको भी मिलेगा जो दे रहा है। उस्मान साहब का सवाल, मौलाना साहब, एक तो घर में उन्होंने परेशानी, बीमारी का जिक्र किया है, तो उसके लिए कोई दुआ उनको मशवरा दे दें। देखिए, घर में मुसलसल जब बीमारियां रहें, बेचैनियाँ हों, तो इसका मतलब यह है कि कुछ बेहतियाती हम सब लोगों से हो रही है। तो बार बार नमाज तौबा पढ़िए, पाक साफ रहने की कोशिश कीजिए और सदका ज़रूर कीजिए। जो लोग परेशान हैं, मुसीबतों में हैं, उनके दुख दर्द को दूर करने की कोशिश करेंगे तो खुदा पाक हमारा दुख दर्द दूर करेगा अपने करम से। एक कॉलर और जुड़ रही हैं मौलाना साहब, नसरीन साहिबा मुजफ्फरनगर से, उनका सवाल हम नोट कर लेते हैं। खैर मक़दम आपका नसरीन साहिबा।
नसरीन साहिबा सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं नसरीन साहिबा क्या सवाल है? जी मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं तो ये अगर 15-20 मिनट पहले देर हो जा, इसमें कज़ा हो जाए, नमाज आने फजर के जान हो जा, तो जब भी हम पढ़ सकते हैं वितर। आप कौन सी नमाज का जिक्र कर रहे हैं? वितर की नमाज के ताल्लुक से कर रहे हैं। जी जी मौलाना साहब। देखिए सही वक्त तो वितर का वही है जो सुबह सादिक होने वाली होती है, उससे पहले। तो आप जब देखें वक्त कम है तो तहज्जुद न पढ़िए बल्कि वितर पढ़ लीजिए, और अगर वक्त में गुंजाइश है तो पहले तहज्जुद की 2, 4, 6 रकात पढ़ लीजिए, उसके बाद वितर पढ़ लीजिए। शाहाना साहिबा कानपुर से सवाल पूछना चाहती हैं, फरमाइए शाहाना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा ख्वाब वगैरह मालूम करना था आपसे। फरमाएं जी बयान करें। बहुत खुशी हो रही है इस टाइम पे। अल्लाह का शुक्र है कि हमारी आपसे बात हो रही है। मैंने ख्वाब देखा था 4-5 दिन हो गए, इसमें शादीशुदा हूँ, मेरे 3 बच्चे भी हैं। तो मैंने ख्वाब देखा था मेरी शादी हो गई है, मैं विदा हो गए, चली गई ससुराल, और मैं बहुत खुश हूँ और जेवर खूब पहने हुए हूँ, मैं दुल्हन जरा सजी हुई हूँ, लेकिन मेरी नथनी जो है डबल है नाक में। नथनी डबल है नाक में? एक मैं नथनी पहने हूँ अपनी, मैं हमेशा पहने रहती हूँ, और जो नई नथनी है एक वो भी पहने हूँ, और जेवर खूब पहने हूँ, और बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ मैं, और अच्छा लग रहा है मुझे। इसकी मुझे ताबीर जाननी थी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपकी जो खुशी है, हंसी है, बरकरार रहे। इसकी ताबीर यही है कि इंशाअल्लाह ताला आपको मज़ीद अल्लाह की नेमतें हासिल होंगी। आप अल्लाह का शुक्र करते रहा कीजिए, और जितनी नेमतें मिलती रहें उतनी शुक्र अदा कीजिए, खुदा पाक और नेमतें देगा इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद है बहन शाहाना को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। उस्मान साहब का जो दूसरा सवाल है, मौलाना साहब अपने भाई के ताल्लुक से है। भाई गोल्फ खेलते थे, उनका अच्छा खासा करियर था, करियर नहीं है, उसके बाद शादी हुई, शादी एक बात जो आपने कही है, जब से शादी हुई उस वक्त से ये हुआ। जी जी। हमारे समाज में एक चीज़ ये है कि कभी कभी जब औरत जिस घर में आई है उसके आने के बाद से हमारा करियर खराब हो गया, ये सोच मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से अच्छे हालात आते हैं, उसी की तरफ से बुरे हालात आते हैं। बेशक बेशक। तो इसलिए उनको अपने हालात को बेहतर करने के लिए अल्लाह से लो लगानी चाहिए, कुछ सदका खैरात करें और अपने हालात में बेहतरी लाने की खुद कोशिश करें। सबसे पहली बुनियादी चीज़ ये है कि आप मायूसी को दिमाग से निकाल के फेंक दें। बहुत अच्छी बात। जी। आपने जब ये समझ लिया अब मेरी करियर खराब हो गया तो खराब ही हो जाएगा। आप समझिए कि वो एक बड़े फारसी शायर ने एक बात कही है जी कि तफावतस्त मियाने शनि दरे मनो तो गल के बाब मन फतह बाब मीशन। मेरे और तेरे सुनने में बड़ा फ़र्क ये है कि दरवाजे का जब खड़का होता है तो ये समझता है दरवाज़ा बंद हो गया, अब जाके क्या करेंगे, बैठ जाओ। जी। और मैं खड़का सुन के ये समझता हूँ दरवाज़ा खुला, चलो काम करते हैं। सुभान अल्लाह। जी। तो पुरुम्मीद रहकर कदम बढ़ाइए, कामयाबियाँ आपके कदम चूमेंगी, नाउमीदी को, पस हिम्मती को पास न आने दीजिए। सही बात है। उन्होंने जिक्र किया कि औलाद से भी महरूम है, उसके लिए सारी चीज़ें मिलेंगी। सबसे पहले बुनियादी चीज़ ये है कि आप हिम्मत से आगे बढ़िए, कामों का हालात बेहतर कीजिए, और बीवी की तरफ से मायूस न रहिए। बीवी से भी कहिए, वो भी और आप भी नमाज हाजत पढ़ें, नमाज तौबा पढ़ें, अल्लाह से लो लगाएं, कोशिश करें, जद्दोजहद करेंगे, बहुत जल्दी ये सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, और फिर अल्लाह ताला औलाद भी देगा इंशाअल्लाह। उसको पढ़ने के लिए भी कुछ बताएंगे, लेकिन फिलहाल आप अपने आप को पस्त हिम्मती से निकालिए, इंशाअल्लाह बेहतरी का मामला होगा। फातिमा साहिबा लखनऊ से हैं, बताएं बहन। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए बहन फातिमा और सवाल पूछिए। हेलो। जी जी फरमाइए, हम आपको सुन रहे हैं। जी मैं तबस्सुम बोल रही हूँ। तबस्सुम साहिबा कहाँ से? मुरादाबाद से। जी बहन बताएं क्या सवाल है? मेरा सवाल ये है कि मैंने ख्वाब में देखा था रात के हमारे जी मुरादाबाद से। जी जी टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए तभी हम आपको सुन पाएंगे। हाँ मैंने देखा था ख्वाब में कि मेरे भाई आए हुए हैं मेरे यहाँ, हमारे जिठानी के कमरे में बैठे हैं, और भावज भी हमारी। तो हमारी भावज ने बाहर से कुंडी लगा दी है और ताला भी डाल दिया है, और किसी आके बाहर को चली गई है वो गुस्से होती हुई। तो मैं उन्हें रोक रही हूँ, रो रही हूँ मैं उनसे चिपट के। वो इतनी देर में मैंने देखा है कि अंदर से कुंडी, जिस कमरे में हमारे भाई हैं, अपने आप ताला भी खुल गया और कुंडी भी खुल गई, और भाई अंदर बैठ गए कमरे में। ये देखा था मैंने रात ख्वाब में। बहुत शुक्रिया। जी मौलाना साहब किस तरफ इशारा करता है ये ख्वाब? बस ये बता रहा है आपस में कुछ छोटी मोटी गलत फहमियाँ हैं, वो दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। इनको अल्लाह से लो लगानी चाहिए और कुशादा दिली, फराख हौसलगी के साथ आपस में मामलात करने चाहिए। अमर साहब एक सवाल गौहर साहिबा का है चंडीगढ़ से, शादी में दुश्वारी है?
شادی کی دشواریاں ہمیشہ جو ہوتی ہیں کچھ نہ کچھ بھول چوک کوتاہی غلطیاں ہوتی ہیں اپنی، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے بار بار نماز توبہ پڑھ کر نماز حاجت پڑھ کر دعا کیجئے اور کوشش کرتے رہیے، اور کوشش میں کوتاہی نہ کیجئے، ہمت نہ ہاریے، اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا انشاءاللہ۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ نسیمہ صاحبہ کا ایک سوال ہمارے پاس ہے، تو انہوں نے صبر کے تعلق سے ہمارے آج کے عنوان سے جڑتا ہوا ایک سوال کہا کہ صبر کرنا چاہتے ہیں لیکن کئی مرتبہ سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ صبر ہو نہیں پاتا۔ جب صبر نہ ہو تو اللہ تعالیٰ سے ہی صبر کی دعا کیجئے کہ پروردگار حادثہ بہت سخت ہے، پریشانی بہت زیادہ ہے، صبر نہیں آ رہا ہے، اے پروردگار مجھے صبر کی توفیق عطا فرما۔ دل جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے مضبوطی پائے گا تو آپ کو صبر آ جائے گا۔ بڑے بڑے حادثوں پر آدمی صبر کر لیتا ہے اللہ کی طرف سے جب مدد آتی ہے۔ بے شک۔ ایک سوال اور ان کا خواب کی شکل میں تھا کہ مسجد کے دروازے کے باہر یہ بیٹھی ہیں، بچے کو لیے ہوئے بیٹھی ہیں، تو یہ کس طرف اشارہ ہے؟ اس کا مطلب بظاہر یہ ہے کہ نمازوں کے وقت میں آپ دوسری کاموں میں، بچوں میں، دوسری چیزوں میں نہ لگا کیجئے، نماز حساب سے وقت پر پڑھنے کی وقت سے پہلے سے تیاری کیجئے اور وقت ہوتے ہی نماز پڑھ لیا کیجئے۔ یہ آپ کو اشارہ دیا جا رہا ہے کہ نماز سے غافل نہ رہیں۔ بہت بہت شکریہ مولانا عبداللہ طارق صاحب میری اور تمام ناظرین کی رہنمائی فرمانے کے لیے۔ خاص طور پر صبر اور شکر کے تعلق سے جو رہنمائی ہے انشاءاللہ تعالی ہم اپنی زندگی میں ان تمام باتوں کو اتاریں گے۔ اللہ کا شکر ہر نعمت پر ہم ادا کریں گے، اور اگر کوئی مشکل گھڑی آئی تو صبر کی دعا کریں گے، صبر کریں گے، تحمل کریں گے۔ ناظرین اسٹوڈیو میں تشریف لا چکے ہیں ہمارے بہت ہی خاص مہمان، آپ سب کی پرزور فرمائش پر ایک بار پھر رونق افروز ہیں جناب ڈاکٹر اسلم خان صاحب، نیشنل میڈیکل کالج سہارنپور کے پرنسپل اور عالمی شہرت یافتہ معالج اور طبیب۔ السلام علیکم، شکریہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین، آپ کے سوالات کا یا آپ کے فون کالز کا انتظار تو رہے گا ہی، لیکن آج ڈاکٹر صاحب سے ہم رہنمائی لیں گے ڈائبٹیز کے بارے میں، یعنی جسے عرف عام میں لوگ شوگر کہتے ہیں۔ جسم میں شکر کی ایک خاص مقدار ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب، جب اس کا توازن بگڑتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان بیمار ہو جاتا ہے۔ شوگر کا لیول کم ہو جائے تو بھی پریشانی، اور بڑھ جائے تو پھر بہت زیادہ پریشانی۔ آج پوری دنیا میں جس طرح سے ڈائبٹیز ایک انٹرنیشنل لیول پر جو اعداد و شمار ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ بہت ایک خطرناک زون میں پہنچ چکا ہے یہ مرض، اور بڑی تعداد میں لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں۔ تو نیچروپیتھی میں اگر ہم اس کا طریقہ علاج دیکھیں تو آپ کی ایجادات یا آپ کا انکشاف کیا ہے؟ جی صحیح فرمایا آپ نے۔ تو ایکچولی ایلوپیتھک میں تو اس کا کوئی علاج ہے ہی نہیں، صرف کنٹرول ہے۔ جب تک آپ میڈیسن لیتے رہیں گے تو کنٹرول رہے گی، اس کے بعد میں چھوڑ دیں گے تو پھر آپ کو ڈائبٹیز شوگر ہو جائے گی۔ پہلے میں تھوڑا بتا دوں اس کے بارے میں کہ جسم میں ہم کچھ بھی کھاتے ہیں، پہلے بھی میں ایک بار یہاں آپ نے میرا انٹرویو لیا تھا بتایا تھا، تو اس چیز کو جو ہم لیتے ہیں، چاہے ہم نمک بھی لیں، نمکین کھا رہے ہیں، بسکٹ کھا رہے ہیں، پھل کھا رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، بریانی کھا رہے ہیں، کباب کھا رہے ہیں، کچھ بھی کھا رہے ہیں، تو جسم میں وہ جا کر کے آخری اس کی جو پوزیشن ہوتی ہے وہ شوگر یعنی گلائکوجن بن جاتا ہے، کیونکہ ہماری جو باڈی کا فیول ہے، انجن ہے، جیسے پیٹرول گاڑی میں ڈالتے ہیں تو ایسے ہمارے جسم میں جو شوگر جو ہے وہ انجن کے روپ میں، فیول کے روپ میں کام کرتی ہے۔ تو وہ فیول جو ہے اگر زیادہ بن جائے بلڈ میں تو امبیلنس بن جاتا ہے، پی ایچ ویلیو باڈی کی ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے اس میں اسے شوگر کو بیماری نہیں، شوگر ایک اسٹیٹ ہے، ایک اوستھا ہے، ایک جگہ ہے ایجسٹک ہے، آپ کا شوگر زیادہ ہو گیا، آپ کا کم ہو گیا۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ آپ جو ہے متوسط رہو، ہر چیز میں مطلب بیلنس بنا کے رکھو۔ تو جو لوگ شوگر زیادہ لیتے ہیں، آلریڈی چونکہ ہمیں معلوم ہے کہ ہماری بریانی جو ہے اس کا بھی شوگر ہی بننا ہے، جو ہم نے رسول اللہ کھایا اس کا بھی شوگر ہی بننا ہے، تو ہم اس حساب سے چلیں کہ وہ اتنی شوگر نہ بنے، 2700 کیلوری کی ضرورت پڑتی ہے۔ بالکل، یہاں نیلم سے بات کر لیتے ہیں جی بالکل، اور پھر آتے ہیں اپنی گفتگو کی طرف۔ چنڈی گڑھ سے نیلم جی، بتائیے سوال کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب اسلم بول رہے ہیں؟ جی ہاں بھائی بولیے نیلم جی، بتائیے۔ سر جی میں نیلم بول رہی ہوں۔ جی جی نمسکار۔ نمسکار جی سر میں چنڈی گڑھ سے بات کر رہی ہوں۔ جی جی سر میرے بال بہت جھڑتے ہیں، میں نے بہت کچھ ٹرائی کیا لیکن کچھ بھی نہیں مطلب فرق لگا، تو آپ کچھ سولوشن بتا دیجیے۔ جی جی آپ نے غالباً ہمارا پروگرام نہیں دیکھا جی، اسلام پہ آپ پروگرام دیکھا کریں روزانہ ہمارا، تو یہ پروگرام آتا ہے، اس میں ہم نے پہلے ہی بتایا تھا، پھر دوبارہ سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ جو ہیں کیونکہ جو اس کے انگریڈینٹ شاید آپ گھر پر تیار نہ کر پائیں تو آپ کرشمہ ہیئر آئل 786 اسپیشل منگا لیں، تو وہ آپ لگائیں گے تو بال گرنا فوراً بند ہو جائیں گے، اور ساتھ ساتھ جو ہم نے ہیئر ماسک بنایا ہے اور ساتھ ساتھ جو شیمپو بنایا ہے ہم نے، تو وہ ٹوٹل آرگینک ہے،
तो उसी से सर धोएं आप, और कोई केमिकल वाला साबुन, बाजार में हर्बल लिखा रहता है लेकिन प्रिजर्वेटिव इनमें केमिकल जो होता है वो एलोपैथिक का ही होता है, अंग्रेजी होता है, तो वो आप इस्तेमाल ना करें। सिर्फ जो है हमारा NMC फार्मा पे जाएं, जो हमारा शैम्पू है आप उसको मंगाएं, उसे इस्तेमाल करें, उस तेल को इस्तेमाल करें, और 2-3 महीने बाद मुझे आप फोन करें, इस नंबर पर ही बताएं कि मुझे कितना फायदा हुआ है। इंशाल्लाह बहुत जल्दी फायदा हो जाएगा। नीलम, आपके फोन कॉल का इंतजार रहेगा कि कितना फायदा आपको हुआ, और आपके जो राय है या आपका जो रिएक्शन है वो हमारे लिए, या आपका फीडबैक जो है बहुत अहमियत रखेगा इंशाल्लाह। और किसी और एपिसोड में, किसी और मुलाकात में हम जो आपने बताया शैम्पू, एलोवेरा शैम्पू या जो हेयर मास्क है उसके बारे में तफसील से बताएंगे। लेकिन आज बात हो रही है डायबिटीज की, तो ये करिश्मा शुगर को, ये कैसा है, ये कैसी दवा है डॉक्टर साहब? तो ताज्जुब की बात है कि हिंदुस्तान स्पिरिचुअल मुल्क माना जाता है, और यहाँ तकरीबन 8.5 करोड़ तो रजिस्टर्ड हैं। जो 2 तरह की डायबिटीज होती है, मेलिटस और इंसिपिडस। मेलिटस तो डिटेक्ट हो जाती है, इंसिपिडस डिटेक्ट नहीं होती। तो मैं समझता हूँ 20-25 करोड़ लोगों को यहाँ डायबिटीज है जो डिटेक्ट नहीं हो पाती। तो इसकी वजह सबसे बड़ी क्या है कि कुरान ने फरमाया कि हम इंसान को अल्लाह ने 2 दिल नहीं दिए, यानी कि इंसान जो है जैसा है अंदर से वैसा बाहर से रहे। उसको कुरान की ज़ुबान में कह दिया कि स्पिरिचुअल रहे, रूहानी रहे। अगर इंसान गॉड ओरिएंटेड रहेगा, खुदा से मिलता रहेगा, तो फिर उसको डायबिटीज़ होगी नहीं, क्योंकि वो 2 बातें नहीं करेगा, और उसको हर वक्त ये रहेगा कि मैं वो चीज़ लूँ जो खुदा ने पसंद की है, और वो चीज़ खाऊं जो बैलेंस डाइट हो। अगर वो बैलेंस डाइट लेगा तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, और खासतौर से अपने आप को स्पिरिचुअल बनाएगा। बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, ये जो आपका करिश्मा शुगर गो है, इसके इंग्रेडिएंट्स या इसके बारे में जानना चाहें, ये कैसी दवा है? तो इसमें जो हमने खासतौर से चीज़ें डाली हैं, वो चीज़ें डाली हैं जो मुकव्वी भी हैं, जो ताकत भी देती हैं जिस्म को, और साथ साथ बीमारी को डिटेक्ट भी करती हैं। जैसे जामुन डाला है हमने इसमें, नीम डाला है इसमें हमने, और साथ साथ हमने इसमें जो है ताकत के लिए शिलाजीत भी डाली है, ताकि जो कमज़ोरी आती है डायबिटीज़ वो फील ना हो। माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है। कैसा इसका फीडबैक कैसा है, लोगों को किस तरह से? बहुत अच्छा फीडबैक। देखिए 5 स्टार पे अपने प्रोडक्ट, चूँकि 5 स्टार वो प्रोडक्ट नहीं आते कि हमारी कोई मर्जी चलती, बल्कि रिपीटेडली जो परचेज किए जाते हैं। मैंने एक चीज़ ली, फिर मुझे फ़ायदा हुआ, दूसरी ली, अपनी बहन के लिए ली, माँ के लिए ली, दोस्तों के लिए ली, लोगों को हमने वो किया, तो वो चीज़ 5 स्टार में आती है। तो अल्लाह का शुक्र है, हमारा जो शुगर गो है, अब हम इंग्लैंड गए थे, वहाँ इंग्लैंड में जो हम खासतौर से जो महल देखने के लिए बैठ के, तो वहाँ पर हमने लोगों को जो ऑफिसर्स थे उनको दिए, उनकी रिपोर्ट आई माशाल्लाह ठीक है। तो उन्होंने हमें कहा 10 बीघे ज़मीन दी कि आप इंग्लैंड आइए, यहाँ पर ये हॉस्पिटल बनाइए, ये प्रोडक्ट हमें दीजिए। किस तरह का एहतियात और ये परहेज ज़रूरी है डायबिटीज़ के? डायबिटीज़ में परहेज आपने बहुत सही कहा आपने, कि हमें जो कंडेंस शुगर है, ख़ासतौर से जो हम शुगर जैसे कोल्ड ड्रिंक में होती है और चीज़ों में होती है, इसको बिल्कुल टोटली प्रोहिबिटेड करें। और जो शुगर लें आप, उसमें सल्फ़र ना हो, यानी कि जिसे खांड कहते हैं वो इस्तेमाल करें, या फिर जैसे कहते हैं ना कि ऐसी चीनी लें जिसमें जो सल्फर से साफ़ नहीं की गई हो। और इसमें एक चीज़ और भी ध्यान रखें, बहुत से लोग सोचते सिर्फ चीनी से होती है। जो हम ये नमक लेते हैं बाज़ार से, जो फलों में दिखाते हैं खासतौर, उसमें जो एल्युमिनियम ऑक्साइड, हाइड्रोक्लोरिक ऑक्साइड होता है, तो उससे भी शुगर होती है। तो वो नमक ना लें, बल्कि हम सेंधा नमक लें। लोग सिर्फ चीनी का परहेज करते हैं, नमक का ही परहेज करें। वो जो है असली नमक लें, उसमें कोई केमिकल नहीं होता। गुड़ कैसा है डॉक्टर साहब? जी, गुड़ बहुत अच्छा है, लेकिन गुड़ में भी आजकल लोग केमिकल डालने लगे। ये मालूम कर लें खरीदते वक्त, ये आप जहाँ से बनवाएं गुड़, आपके उसमें कोई केमिकल ना डालें, बहुत अच्छा रहता है माशाल्लाह, बहुत अच्छी। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारी और आपकी मुलाकात यहीं तक डॉक्टर साहब। इंशाल्लाह अगली मुलाकात में कुछ और नई बातें, कुछ नई जानकारी, कुछ नई रहनुमाई आपके जरिए नाज़रीन तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, आज इतना ही। अगली मुलाकात तक के लिए अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए, तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।